अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहजेब खानजादा। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का तारीखी दौरा पाकिस्तान मुकम्मल हो गया। वो कल आए, अहम मुलाकातें की, बहुत से अहम ऐलानात और इक़दामात किए और फिर आज शाम वापस चले गए। इस दौरे को बहुत अहमियत दी जा रही है और इसे पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर करार दिया जा रहा है। ये कहा जा रहा है कि ये दौरा पाकिस्तान की आइंदा खारजा पॉलिसी और खित्ते की सियासत पर गहरे असरात डालेगा और ये भी तवक्को की जा रही है कि सऊदी अरब की पाकिस्तान में सरमायाकारी में इजाफा होगा। इब्तिदाई तौर पर यह सरमायाकारी 20 अरब डॉलर्स की है। सऊदी अरब के वली अहद के दौरे के अख्तिताम पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने उनका शुक्रिया अदा किया और उन्हें बताया कि वो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा मकबूल हो गए हैं। इतने ज़्यादा मकबूल हो गए हैं कि अगर वो इंतखाबात में हिस्सा लें तो इमरान खान से भी ज़्यादा वोट ले लेंगे। I woke up this morning and when I looked at my mobile phone, I realized that after your statement last night on saying that you would be Pakistan's ambassador in Saudi Arabia, I looked at my mobile phone and I realized that Your Highness, if you stood for elections in Pakistan, you will be able to get more votes than me. You are at the moment extremely popular, and I especially want to thank you for the 2,100 prisoners, Pakistani prisoners who were in Saudi jail, where you announced this morning that the prisoners will be freed. Again, on behalf of people of Pakistan, I want to thank you. वज़ीर आज़म इमरान खान ने सऊदी वली अहद की जानिब से सऊदी अरब में कैद पाकिस्तानियों की रिहाई के ऐलान पर भी उनका शुक्रिया अदा किया। गुज़िश्ता रोज़ जब सऊदी वली अहद पाकिस्तान आए थे तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने उनसे सऊदी अरब में कैद पाकिस्तानियों की रिहाई की दरख्वास्त की थी। वज़ीर आज़म इमरान खान की दरख्वास्त पर सऊदी वली अहद ने भी मस्बत जवाब दिया। उन्होंने कहा कि उन्हें सऊदी अरब में पाकिस्तान का सफ़ीर समझा जाए, उनसे जो कुछ हो सका वो करेंगे। Mr. Prime Minister, just I want to rest assured that just consider me in Saudi Arabia the ambassador of Pakistan, and we cannot say no to Pakistan. Whatever we can do, we will deliver that. Thank you. वज़ीर आज़म की तरफ से इस दरख्वास्त और फिर उस पर सऊदी वली अहद के रद्द-ए-अमल के कुछ ही देर बाद वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने ट्वीट किया कि शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी अरब में कैद 2107 पाकिस्तानियों की फौरी रिहाई का हुक्म दिया है। ये बहुत मस्बत पेशरफ्त है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने सऊदी वली अहद के सामने अहम मसला उठाया, उन्होंने भी उस पर फौरी रद्द-ए-अमल दिया और फिर फौरी तौर पर पाकिस्तानी कैदियों की रिहाई के अहकामात दे दिए गए। ये बहुत अहम बात है। पहली दफ़ा इतनी आला सतह पर इस मसले को इस तरीके से उठाया गया और इसका हल भी निकल आया। बहुत सारे पाकिस्तानी छोटे छोटे जराइम में या ओवर स्टे की वजह से या छोटे जराइम की वजह से वहाँ पर कैद थे, उनके मसाइल थे। वज़ीर आज़म ने मसला उठाया और सऊदी वली अहद ने उसको हल भी कर दिया। इसके अलावा अहम बात यह है कि सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने खुद को पाकिस्तान का सफ़ीर करार दिया। इस पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने ट्वीट भी किया। उन्होंने लिखा कि जब उन्होंने सऊदी शहज़ादे से कहा कि सऊदी अरब में काम करने वाले 25 लाख पाकिस्तानियों से इस तरह बर्ताव किया जाए जैसे वो आपके अपने लोग हैं, शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने मेरी बात के जवाब में कहा कि मुझे सऊदी अरब में पाकिस्तान का सफ़ीर तस्वुर किया जाए। मोहम्मद बिन सलमान ने खुद को पाकिस्तान का सफ़ीर कहकर पाकिस्तानियों के दिल जीत लिए हैं। वज़ीर आज़म हाउस में गुज़िश्ता रोज़ दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत हुए। इस मौके पर शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने ऐलान किया कि पहले मरहले में 20 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी बड़ी पेशरफ्त है। पाकिस्तान और सऊदी अरब की क़यादत ने मुफाहमत की 7 याददाश्तों पर दस्तखत कर दिए हैं, जिसके नतीजे में तवक्को ज़ाहिर की जा रही है कि 20 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी होगी। इस हवाले से सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल भी कायम कर दी गई है। कल रात इस काउंसिल का इफ्तिताई इजलास भी हो गया, जिसकी सदारत मोहम्मद बिन सलमान और वज़ीर आज़म इमरान खान ने की। इसमें दोनों ममालिक के खारजा उमूर, दिफा और दिफाई पैदावार के वज़रा शामिल हैं। आज मीडिया से बात करते हुए वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि मज़ीद मुफाहमत की याददाश्तों पर भी दस्तखत होंगे। काउंसिल की ज़ेली कमेटियाँ बना दी गई हैं जो फ़ाल होंगी और उनकी मुलाकातें होती रहेंगी। इसके अलावा सऊदी अरब की सरमायाकारी का प्लान भी सामने आया है, जिसके मुताबिक सऊदी अरब पाकिस्तान में शॉर्ट टर्म, मिड टर्म और लॉन्ग टर्म सरमायाकारी करेगा। आइंदा 1-2 साल के लिए सऊदी अरब 2 LNG प्लांट्स के लिए 4 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी करेगा। इसके अलावा तवानाई के शोबे में 2 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी करेगा। शॉर्ट टर्म प्लान के मुताबिक सऊदी फंड बराए पाकिस्तान 1 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी करेगा। इसके अलावा पेट्रोकेमिकल मंसूबों में सरमायाकारी 1 अरब डॉलर्स तक बढ़ाई जाएगी, जो 2 से 3 साल के अंदर बढ़ाई जाएगी।
खुराक और ज़राअत के मंसूबों में $1 अरब की सरमाया कारी होगी। तवील मुद्दती सरमाया कारी 3 से 5 साल तक मुहित होगी। अरामको ऑयल रिफाइनरी $10 अरब की सरमाया कारी करेगी, जबकि मादनी तरक्याती सेक्टर में $2 अरब की सरमाया कारी होगी। इस लिहाज से कुल $21 अरब की सरमाया कारी के ऐलानात किए गए हैं। अहम बात यह है कि दौरे के अख्तिताम पर मीडिया से बात करते हुए सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के 2030 में पाकिस्तान के 2 पड़ोसी ममालिक चीन और भारत दुनिया की बड़ी मईशत बन जाएंगे। पाकिस्तान को इसका फायदा होगा। In 2030, Pakistan will be next to really 2 huge economies. One, China will be the largest economy in 2030. And 2, India will be the largest 3rd economy in 2030. So Pakistan definitely will be benefit from these neighbors if there is great leadership to put Pakistan in the right position. So we believe that Pakistan have a huge potential in the future. It could be one of the biggest 20 economy in the future. So what we did today, it's the beginning, and we hope in the close future we do more and more partnering with Pakistan and project in Pakistan and Saudi Arabia. सऊदी वली अहद ने तवक्को जाहिर की कि पाकिस्तान अपने पड़ोसी ममालिक से फ़ायदा उठाएगा और ख़ुद भी बड़ी मईशत बनेगा। दौरे के इख्तिताम पर मुश्तरका एलामिया भी जारी किया गया, जिसके मुताबिक पाकिस्तान और सऊदी अरब की क़यादत ने खित्ते के मसाइल का मुज़ाकरात के ज़रिए हल निकालने पर जोर दिया। मुश्तरका एलामिया में कहा गया है कि सऊदी अरब की जानिब से वज़ीर आज़म इमरान खान की भारत को मुज़ाकरात की दावत समेत करतारपुर राहदारी खोलने के इक़दाम की तारीफ़ की गई। बयान में करार दिया गया कि दोनों ममालिक ने जोर दिया कि खित्ते में अमन व इस्तेहकाम को यकीनी बनाने और मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात वाहिद रास्ता है। मुश्तरका एलामिया में मसला अफ़गानिस्तान और मसला फ़लस्तीन पर बराह रास्त बात की गई है। इसके अलावा और किसी मसले पर बात नहीं की गई है। गुज़िश्ता हफ्ते मकबूजा होने वाले खुदकश हमलों में ईरानी और भारतीय फोर्सेस को निशाना बनाया गया, जिसमें 44 भारतीय फौजी और ईरानी पासदारान इनकलाब के 27 एहलकार हलाक हुए। जिसके बाद ये जो मुज़ाकरात की बात हो रही है और पाकिस्तान की तरफ से मस्बत बात हो रही है, सऊदी अरब की तरफ से ये उम्मीद जाहिर की जा रही है कि पाकिस्तान के और भारत के मामला ठीक हों, मुज़ाकरात से बात आगे बढ़े। मकबूजा कश्मीर के ज़िला पलवा में हमले का इल्ज़ाम भारतीय हुकूमत ने हमेशा की तरह पाकिस्तान पर आयद कर दिया है, जिसके बाद मुज़ाकरात होना मुश्किल लग रहा है। भारत मुसलसल पाकिस्तान के खिलाफ बयानबाजी कर रहा है, बगैर सबूत के बयानबाजी कर रहा है। भारतीय वज़ीर आज़म और उनके वज़रा ने हमले का जवाब देने और पाकिस्तान को आलमी बरादरी में तनहा करने की धमकियां दे दी हैं और ये बदस्तूर सिलसिला जारी है। लेकिन अहम बात यह है कि ईरान में 13 फरवरी को होने वाले खुदकश हमले पर ईरान भी पाकिस्तान से नाराज़ है और समझता है कि इस हमले के जिम्मेदार भी पाकिस्तानी सरजमीन पर मौजूद हैं और इन दहशतगर्दों के खिलाफ पाकिस्तान से कार्रवाई का मुतालबा किया है। इस हवाले से ईरानी सदर हसन रूहानी ने गुज़िश्ता रोज़ एक तकरीब से खिताब के दौरान कहा कि वो दहशतगर्द जो किसी और जगह से माली मदद हासिल करते हैं उन्हें खित्ते में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जबकि ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर अली लारी जानी ने इस हमले की मजम्मत में अपने बयान में कहा कि इस हमले में मुलव्विस ग्रुप की तरफ से पाकिस्तानी सरजमीन इस्तेमाल करने पर हुकूमत पाकिस्तान को जवाबदेह होना चाहिए। पाकिस्तान गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा नहीं कर सकता और इस तरह के रवैये से पड़ोसी ममालिक के साथ ताउन को बहुत नुकसान पहुँचेगा। इस हवाले से गुज़िश्ता रोज़ ईरान में पाकिस्तानी सफ़ीर रिफत मसूद को ईरानी वज़ारत ख़ारजा तलब करके एहतजाज भी रिकॉर्ड कराया गया। ईरानी न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान का कहना है कि पाकिस्तानी सफ़ीर को तलब करके कहा गया है कि तेहरान पाकिस्तान और इसकी फ़ौज से इस बात की उम्मीद रखता है कि वो सरहदी इलाके में मौजूद दहशतगर्द ग्रुप्स के खिलाफ संजीदा और फैसला कुन कार्रवाई करे। उसके साथ ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने मुलव्विस हमलावरों की शनाख्त और उन्हें गिरफ्तार करने के लिए पाकिस्तान से फौरी और ज़रूरी इक़दाम का मुतालबा किया है। ईरान इल्ज़ाम लगा रहा है कि उसके फ़ौजियों पर हमला पाकिस्तान की सरजमीन पर मौजूद दहशतगर्द ग्रुप ने किया है। पाकिस्तान और ईरान में होने वाले हमले की मजम्मत करने के साथ तहकीकात में हर तरह के ताउन का भी पाकिस्तान वादा कर रहा है। आज वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने सऊदी वज़ीर ख़ारजा के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि ईरान इस हमले से मुताल्लिक सबूत फराहम करे, पाकिस्तान ताउन करेगा। I had a word with the Iranian foreign minister yesterday, and I assured him that Pakistan was very upset at the incident, the tragic incident that took place. As a policy, we've never condoned such activity. We respect their sovereignty and their territorial integrity,
and I'm sure they respect ours. So if there are issues, we can discuss them. If they have evidence, they can share it with us, and we'll be helpful. اب اہم بات یہ ہے کہ پاکستان دہشت گرد حملوں کی مذمت کر رہا ہے، ثبوت مانگ رہا ہے، اور اسی دوران بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج نے 16 فروری کو بلغاریہ جاتے ہوئے تہران کا مختصر دورہ کیا، جہاں انہوں نے ایران کے نائب وزیر خارجہ سے ملاقات کی۔ اس ملاقات سے متعلق ایران کے نائب وزیر خارجہ نے ٹویٹ میں کہا کہ ایران اور بھارت گزشتہ دنوں دہشت گرد حملوں کا نشانہ بنے، جس میں بڑا جانی نقصان ہوا، اور بھارتی وزیر خارجہ سے ملاقات میں ہم نے خطے میں دہشت گردی کے خلاف قریبی تعاون پر اتفاق کیا، بس بہت ہو گیا۔ ایک طرف ایران پاکستان سے دہشت گرد گروپس کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر رہا ہے، تو دوسری جانب بھارت بھی مقبوضہ کشمیر میں فوجی قافلے پر خودکش حملے کا الزام پاکستان پر عائد کر رہا ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق آج مقبوضہ کشمیر کے ضلع پلوامہ میں ہی بھارتی فورسز سے ہونے والے مقابلے میں بھارتی فوج کے میجر سمیت 9 افراد ہلاک ہو گئے، جبکہ 3 حملہ آور مارے گئے۔ پاکستان ان حملوں پر نہ صرف مذمت اور افسوس کا اظہار کر رہا ہے، بلکہ ساتھ ہی تحقیقات میں تعاون کی یقین دہانی بھی کرا رہا ہے، لیکن اس کے لیے ثبوت دینے کا بھی مطالبہ کر رہا ہے۔ لیکن بھارت کی طرف سے ثبوت دینے کے بجائے مسلسل دھمکیوں اور الزام تراشیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے آج ایک بار پھر پاکستان کا نام لیے بغیر دھمکی دی کہ پلوامہ حملے کے ساتھ بات چیت کا وقت ختم ہو گیا ہے اور اب دہشت گردی کے خلاف ٹھوس اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے، جبکہ بھارتی میڈیا کے مطابق اپوزیشن جماعتوں نے بھی سیکورٹی فورسز اور حکومت کے ساتھ مکمل اتحاد کا اعلان کیا ہے، جبکہ پاکستان نے بھارت میں اپنے ہائی کمشنر کو پاکستان بلا لیا ہے۔ اس حوالے سے دفتر خارجہ کے ترجمان ڈاکٹر محمد فیصل نے ایک ٹویٹ میں لکھا ہے کہ ہم نے بھارت میں اپنے ہائی کمشنر کو مشاورت کے لیے واپس بلایا ہے اور وہ آج صبح نئی دہلی چھوڑ چکے ہیں۔ پلوامہ حملے کے بعد پاک بھارت کشیدگی پھر بڑھ گئی ہے اور اس کا اثر کھیلوں کی دنیا پر بھی پڑ رہا ہے، اور پاکستان سپر لیگ کے جو میچز ہیں وہ نشر کرنے والی بھارتی کمپنی IMG ریلائنس نے لیگ کے بقیہ میچز نشر نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس بارے میں پاکستان کرکٹ بورڈ کو ای میل کے ذریعے آگاہ کرتے ہوئے کہا کہ وہ پاکستان سپر لیگ سے خود کو فوری طور پر الگ کر رہے ہیں۔ اب اہم بات یہ ہے کہ IMG ریلائنس کی جانب سے پاکستان سپر لیگ کے میچز نشر نہ کرنے کے فیصلے سے چند گھنٹے پہلے ہی بھارتی چینل بی اسپورٹس نے بھی انڈیا میں پاکستان سپر لیگ کی نشریات معطل کرنے کا اعلان کیا تھا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے IMG ریلائنس کے اس فیصلے پر مایوسی ظاہر کی ہے۔ PCB کے مینیجنگ ڈائریکٹر وسیم خان کا کہنا ہے کہ سیاست اور کرکٹ کو الگ رکھنا چاہیے۔ تاریخ گواہ ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات بہتر کرنے میں کھیلوں اور خاص کر کرکٹ نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ وسیم خان نے اس بات پر بھی مایوسی ظاہر کی کہ انڈین شائقین کو PSL دیکھنے سے روکنے کے لیے ڈیجیٹل کوریج کو روک دیا گیا ہے، جبکہ ممبئی میں کرکٹ کلب آف انڈیا میں وزیر اعظم عمران خان کی تصویر بھی ہٹا دی گئی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ یہ معاملہ ICC اور BCCI کے ساتھ ICC کے آئندہ اجلاس میں اٹھائے گا، یعنی مذاکرات سے انکار بھارت کرتا رہا، پاکستان سے ہوم گراؤنڈ پر یا پھر پاکستان کے ہوم گراؤنڈ پر کھیلنے سے انکار کرتا رہا، نیوٹرل وینیو پر کھیلنے سے انکار کرتا رہا، جو ٹورنامنٹس کے تحت میچز ہوتے ہیں اس کے علاوہ جو بائی لیٹرل سیریز تھی وہ کھیلنے سے انکار کرتا رہا، مگر اب دباؤ اور زیادہ بھارت بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ کسی بھی طریقے سے پاکستان کا کھیل نہیں دکھایا جائے گا۔ جو نشریاتی ادارے اس میں کردار ادا کر رہے تھے انہوں نے اپنے آپ کو کھینچ لیا ہے، وڈرا کر لیا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستانی کرکٹرز کی تصویریں جو کہ اسٹیڈیمز میں لگی ہوتی ہیں وہ ہٹائی جا رہی ہیں۔ پاکستان کے پڑوس میں دہشت گردی کے واقعات ایسے وقت میں ہوئے ہیں جب ملک میں کئی حوالے سے مثبت سرگرمیاں ہو رہی ہیں۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان آج ہی 2 روزہ تاریخی دورہ مکمل کر کے پاکستان سے روانہ ہوئے۔ پاکستان نے امریکہ اور افغان طالبان کو مذاکرات کی میز پر لانے کے لیے اہم کردار ادا کیا۔ پاکستان سپر لیگ کا سیزن 4 کامیابی سے جاری ہے۔ عالمی سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول فراہم کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں۔ ایسے میں پڑوسی ممالک کی طرف سے پاکستان پر دہشت گردی کے الزامات اور دہشت گردوں کی طرف سے ملکی سرزمین استعمال کرنے کے الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ اس سب پر بات کریں گے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شاہ صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ آج ایک مصروف دن تھا، آج سعودی ولی عہد پاکستان آئے، زبردست دورہ ان کا رہا، خارجہ پالیسی کے حوالے سے، معیشت کے حوالے سے، دونوں حوالے سے یہ بہت اہم ڈیولپمنٹ تھی۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے جو پڑوسی ممالک ہیں ان کی طرف سے بیان بازی، پہلے افغانستان کی طرف سے معاملہ ہوتا تھا، بھارت افغانستان کے بھی قریب گیا، اب ایران میں واقعہ ہوا، ایران کی طرف سے سخت بیانات اور بھارتی وزیر خارجہ وہاں بھی پہنچ گئی، سخت بیانات آ رہے ہیں ایران کی طرف سے۔ آپ نے اپنے کاؤنٹر پارٹ سے بات بھی کی ہے وہاں، اور آپ نے یہ بھی کہا ہے کہ ثبوت دیں، ہر قسم کا تعاون کیا جائے گا۔ وہاں سے سخت بیانات بہرحال آئے ہیں، آپ کا اس وقت ابھی تک کیا رابطہ ہوا ہے؟ کس حد تک معاملات بہتر ہونے کی ہم توقع کی جا سکتی ہے کہ ایران کے ساتھ بھی تعلقات ویسے نہ خراب ہوں؟ شاہزیب، پہلی بات تو یہ ہے کہ میری کل ایران کے وزیر خارجہ سے بڑی تفصیلی بات ہوئی۔
वो म्यूनिख में थे और मैंने उनको पहले तो ऑब्वियसली बात है कि मैं उस वाक़े की मुझे मज़म्मत भी करनी थी, उनसे ताज़ियत भी करनी थी। मुझे बेपनाह अफसोस भी हुआ कि वो जो रेवोल्यूशनरी गार्ड के 27 लोग शहीद हुए और कुछ ज़ख्मी भी हुए। लेकिन बात ये है, जो मेरा उनसे नुक्ता नज़र मैंने उनको पेश किया और जब तबादला ख्याल हुआ, मुझे जवाद ज़रीफ़ की तरफ से कोई मुझे इस किस्म का तासुर नहीं मिला नाराज़गी का, बल्कि अंडरस्टैंडिंग का तासुर मिला है। और वो ऑब्वियसली उन्हें तशवीश है, और तशवीश ये है कि कुछ लोग उनके जो हैं वो अभी बाजियाब होने हैं, और पाकिस्तान ने कोशिश की है। आपके इल्म में है कि कुछ लोग हमने दस्तयाब किए थे जो उनके हवाले कर दिए। 7 के करीब लोग उनके ऐसे हैं जो अभी जिन पे हम आगे बढ़ रहे हैं। मैंने उनसे कुछ चीज़ें शेयर की थी जो कि मैं अभी उनको ऑन एयर नहीं करना चाहता। इसके साथ साथ हमने अपना उनके साथ हमारा राब्ता है, हर सतह पे राब्ता है, और हमारा एक दूसरे के साथ एक एतमाद का रिश्ता है। ईरान हमारा पड़ोसी है, ईरान के साथ ये अगर वाक़या रूनुमा होता है हमें उसका अफसोस है, और हम मुकम्मल तावन करेंगे। और देखिए थोड़ा फ़र्क है, हमें डिस्टिंग्विश करना है ईरान और हिंदुस्तान के मसाइल और नौइयत के हैं, और ईरान के साथ हमारे वो मसाइल नहीं हैं जो हिंदुस्तान के साथ हैं, और उसकी एक तारीख़ है, और वो पाकिस्तान के अंदर जो सबवर्सिव एक्टिविटीज़ में मुलव्वस रहे हैं, वो जो बलूचिस्तान में करते रहे हैं, वो गैर मुल्की सरजमीन इस्तेमाल करते रहे हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हिंदुस्तान वाले, वो आपके इल्म में है। लेकिन ईरान की नौइयत और है, और इंशाअल्लाह इस इशू को हम मिल बैठ के रिजॉल्व कर लेंगे। मतलब क्या ईरान भी कंसर्न्स हैं? ज़ाहिर है पाकिस्तान जब सऊदी अरब के बहुत ज़्यादा करीब जा रहा है, और सऊदी अरब की ईरान के हवाले से बहुत सख्त खारजा पॉलिसी है, सख्त लाइन है। उनके वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान की सरज़मीन पर बैठकर एक सख्त बयान भी इस हवाले से दिया। तो क्या ईरान के इस हवाले से कंसर्न्स हैं? उन्होंने कोई इस बात का इजहार किया है कि पाकिस्तान ईरान से दूर हो सकता है कहीं ना कहीं, जो इतनी ज़्यादा कुर्बत है सऊदी अरब के साथ, जो हिस्टोरिकली भी पाकिस्तान की रही है, मगर क्योंकि ख़ित्ते में बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जिसमें पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी है उसकी सिमत इस हवाले से तय हो सकती है। तो क्या कंसर्न्स का इजहार किया है ईरान ने? नहीं, देखिए ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात ये कोई ज़ीरो सम गेम नहीं है कि हम सऊदी अरब के साथ अगर ताल्लुकात हमारे बेहतर होते हैं तो ईरान के साथ हमें बिगाड़ने हैं, कोई शर्त नहीं है, बिल्कुल नहीं। ईरान की अपनी ज़रूरत है, ईरान की अपनी अहमियत है, ईरान के साथ हमारे दरीना ताल्लुकात हैं, हमारा पड़ोसी है, हमसाया है, बरादर मुल्क है, और इंशाअल्लाह हम अच्छे ताल्लुकात रखना चाहते हैं। और सऊदी अरब को पता है हम इस खित्ते में रहते हैं, हमारी सरहदें मिलती हैं, और हमें हमारे ताल्लुकात की नौयत से वो वाकिफ़ नहीं है। और आपने देखा कि ईरान के सफ़ीर ने जो बयान दिया था, बड़ा उन्होंने फराख दिली से कहा था कि अगर पाकिस्तान में कुछ सरमायाकारी होती है तो हमारा भाई है, हमारा दोस्त मुल्क है, हमें उस पर कोई एतराज़ नहीं है। हमने तो सुलझाने की कोशिश करनी है। दुनिया हिंदुस्तान बिलखसूस उलझाने की कोशिश कर रहा है, पाकिस्तान को उलझाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन हमने बड़ी समझदारी से, बड़ी बुर्दबारी से और बड़े हौसले से आगे चलना है। इस वक्त वहाँ तो फ्रेंजी है, वहाँ तो एक बौखलाहट और पगलाहट का माहौल है। जिस तरह आप देख रहे हैं जो सिद्धू के साथ किया है, जिस तरह आप देख रहे हैं कि वो PSL की कवरेज को बंद कर रहे हैं, ये तो रिएक्शन है ना, ये तो रिएक्शनरी मोड में आ हुआ हिंदुस्तान है। हमने रिएक्ट नहीं करना, मैं बिल्कुल वाज़ेह हूँ, हमने रिएक्ट नहीं करना, हमने एक्ट करना है। तो ये अहम भारत के हवाले से कुछ अहम सवालात मैंने आपसे करने हैं, यानी कि कम से कम आप पाकिस्तान के अवाम को इतना यकीन दिला रहे हैं कि पाकिस्तान अगर सऊदी अरब के करीब जा रहा है, सऊदी अरब की तारीखी इस वक्त इन्वेस्टमेंट हो रही है पाकिस्तान में, तारीखी तौर पर भी पाकिस्तान करीब रहा है, और बहुत अच्छी बात है कि पाकिस्तान सऊदी अरब के करीब जाए भी, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि अगर सऊदी अरब की एक ख़ास खारजा पॉलिसी है, एक ख़ास नुक्ता नज़र है, चाहे वो शाम के हवाले से हो, यमन के हवाले से, ईरान के हवाले से हो, तो पाकिस्तान उसको भी उस तरह फॉलो कर रहा होगा। पाकिस्तान अपनी एक आज़ाद खारजा
خارجہ پالیسی برقرار رکھے گا، اب خطے میں اپنے جو ممالک ہیں ان کے ساتھ تعلقات اچھے برقرار رکھے گا؟ پاکستان کی ایک اپنی انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی ہے اور ہمیں پاکستان کے مفادات افضل ہیں، اور ہم نے پاکستان کے مفادات کو پہلے رکھنا ہے اور دیگر چیزوں کو بعد میں رکھنا ہے۔ پاکستان اچھے تعلقات ہماری پوری مسلم دنیا سے، امہ سے ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں، اور ہم تو کوئی برج کا رول پلے کرنا چاہیں تو ہم کوئی کروانا چاہے ہم سے تو ہم وہ کرنا چاہیں گے، لیکن ہم حصے دار نہیں بنیں گے۔ ساتھ میں فوری طور پر ایکٹیو ہو گیا ہے، ایک تو جو ان کا پلوامہ میں واقعہ ہوا اس کے بعد پاکستان پر بھرپور تنقید، کھلے عام کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو ہم تنہا کریں گے۔ افغان صدر کی طرف سے پچھلے دنوں بیانات پاکستان مخالف آئے، بھارت کے وہ پہلے ہی قریب ہیں، اب جبکہ جیسے ہی ایران میں واقعہ ہوا تو بھارتی وزیر خارجہ جا کہیں اور رہی تھیں، اپنے دورے کے دوران ہی وہ ایران چلی گئیں اور ایران کا بھی ایک مختصر دورہ کر لیا، تو یعنی کہ ایران کو بھی بھارت اپنے قریب لانے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو ایک طرف پاکستان کو دنیا میں علیحدہ کرنے کا دعویٰ کر رہے ہیں، امریکہ سے ایک بیان دلوا دیا، ایران چلی گئے، افغانستان سے پہلے ہی مسائل ہیں، تو بھارت کے تو باقاعدہ طور پر اب عزائم نظر آ رہے ہیں، تو پاکستان کے لیے ایک چیلنج پیدا ہو سکتا ہے خطے میں بھی اور دنیا میں بھی۔ FATF اور دوسرے معاملات بھی اپنی جگہ پر ہیں جس سے آپ نمٹنے کے لیے تیار ہیں؟ دیکھیے، ایران پاکستان کی جو تعلق کی نوعیت ہے اس کو سمجھتا ہے۔ ہندوستان تو کوشش کر رہا ہے، ہندوستان تو اس وقت ہمیں ڈیسپریٹ دکھائی دے رہا ہے کہ پاکستان کو وہ ایک کونے میں دھکیلنا چاہتا ہے۔ وہ تو آپ دیکھیں ان کی اسٹیٹڈ پالیسی آ گئی ہے، انہوں نے اظہار کیا ہے کہ ہمارا آبجیکٹو ہے پاکستان کو ڈپلومیٹکلی آئسولیٹ کرنا، سفارتی تنہائی میں دھکیلنا۔ یہ آبجیکٹو نیا نہیں ہے، یہ کچھ سالوں سے اس پر وہ اس راستے پہ گامزن ہے اور انہیں کامیابی نہیں ہوئی، انشاءاللہ آئندہ بھی نہیں ہوگی۔ یقیناً وہ چاہیں گے افغانستان کے ساتھ غلط فہمیاں جنم لیں، اور میں نے میونخ میں جو میری وہ انٹریکشن ہوا تھا جس پہ میں اپڈیٹ دے رہا تھا آن دی افغان سچویشن، جس میں ان کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بھی تھے اور فارمر سیکرٹری آف اسٹیٹ جان کیری بھی تھے اور ازبکستان کے وزیر خارجہ بھی تھے، میں نے وہاں اسپوائلرز کا ذکر کیا تھا، اور جب انہوں نے وضاحت کی تو میں نے کہا ہندوستان ایک اسپوائلر مجھے دکھائی دے سکتا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ جو ہمیں ایک ٹو فرنٹ سکویز ہے اس کو برقرار رکھنا چاہے گا، وہ پاکستان کو دباؤ میں رکھنا چاہے گا، اور انہیں تو بالکل حیرت ہو گئی کہ پیش رفت ہونی شروع ہو گئی۔ افغانستان کے ساتھ ہمارا ایپیکس کا ایک نیا ارینجمنٹ سامنے آ گیا، ہم نے ایک ان سے بالا ایک میکنزم افغانستان اور پاکستان نے بنا لیا جس میں سب ایشوز ڈسکس ہو سکتے تھے۔ ہمارے یکے بعد دیگر افغانستان میں دورے ہوئے، اور پھر ایک ریکنسیلیشن کا پروسیس جو ہے اس کا آغاز ہو گیا، تو they were feeling left out۔ اب وہ اسپوائلر کا رول پلے کر سکتا تھا اور انہوں نے کوشش کی ہے، آئندہ بھی کر سکتے ہیں، اور یہ داخلی سیاست کا بڑا عمل دخل ہے۔ ہندوستان نے ایک جارحانہ رویہ اختیار کیا ہوا ہے، آپ کے علم میں ہے، یکے بعد دیگر انہوں نے جو فیصلے کیے ہیں، MFN کا سٹیٹس وڈرا کرنا، 200% ڈیوٹیز کسٹم بڑھا دینی، لیکن پاکستان جانتے ہوئے کہ ہندوستان کیا کر رہا ہے، ہمارا جو رسپانس ہے میچور ہے، میجرڈ ہے، اور ہماری گفتگو میں ریسٹرینٹ ہے، کیونکہ ان کی اپنی حکمت عملی ہے، میری اپنی حکمت عملی ہے۔ اور ظاہر ہے وہ پاکستان نے اسی زبان میں جواب نہیں دیا ہے بھارت کو جو زبان استعمال کی جا رہی ہے وہاں سے، چاہے ان کے وزراء ہوں یا ان کے وزیر اعظم ہوں یا ان کا میڈیا ہو، مگر جو آپ نے کہا ٹو فرنٹ سکویز، اب تو ایسا لگ رہا ہے کہ ملٹیپل فرنٹ پر وہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کو سکویز کیا جائے۔ تو ایسی صورت میں جب وہ تنظیموں کا نام لے رہے ہوں کہ پاکستان سے آپریٹ کرتی ہیں، ایران تنظیموں کا نام لے رہا ہو، افغانستان کے صدر نے پچھلے دنوں بیان دیا ہو، پاکستان کا معاملہ FATF میں پھر کہہ رہا ہوں کہ وہ زیر غور ہو، اور امریکہ کی طرف سے بھی سٹیٹمنٹ آ جائے، تو پاکستان کی پالیسی کیا ہے اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے کہ بھارت اپنے عزائم میں ناکامیاب ہو؟ میں سمجھتا ہوں کہ
کہ ہندوستان اس بوکھلاہٹ سے اپنی کمزوری ظاہر کر رہا ہے، اور اس اعتماد سے پاکستان دنیا کو بتا رہا ہے ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہمارے ہاتھ صاف ہیں۔ آج تو ہندوستان کے اندر سے آوازیں شاہ زیب اٹھ رہی ہیں جو کہہ رہی ہیں، ان کے جنرل کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ اتنی تعداد میں بارود تو اکراس دا بارڈر آ ہی نہیں سکتا، یہ تو مقامی طور پہ لیا گیا ہے۔ آج وہ خود اعتراف کر رہے ہیں جنہوں نے سوئسائڈ بومبنگ کی، جن صاحب نے، ان کا تعلق ہندوستان سے ہے، وہ ہندوستان کے کشمیری ہیں۔ آج ان کا میڈیا کے علاوہ ان کے بہت سے دانشور کہہ رہے ہیں، فاروق عبداللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جو ایکسیسو یوز آف فورس کیا ہے مقبوضہ کشمیر میں، اس کا ریئیکشن ہونا ہی تھا۔ اس کے والدین کہہ رہے ہیں کہ جب اس کو آپ ذلت آمیز رویہ اس پہ برتیں گے تو کشمیر کے نوجوان ریاکٹ کریں گے۔ پھر آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح اسٹوڈنٹس کو وہاں مختلف اسٹیٹ سے ان کو وہاں سے دھکیلا جا رہا ہے، ان پر کشمیری پراپرٹیز پر، کشمیری لوگوں پر، مسلمانوں پر حملے ہو رہے ہیں۔ یہ تو جنونیت ہے، یہ تو میں حیران ہوں کہ ایبسرڈ طریقے۔ پھر آپ نے دیکھا کہ مہاراشٹرا میں جو ہندوستان کے وزیر اعظم نے تقریر فرمائی ہے اور جس میں وہ انڈس واٹر ٹریٹی کی بات کر رہے ہیں اور چیزیں کر رہے ہیں، یہ تو حیران کن چیزیں ہیں۔ لیکن پاکستان میچور بیہیو کرے گا۔ لیکن میں نے آج فیصلہ کیا ہے اور میں نے ابھی میں خط لکھ رہا ہوں، میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو خط لکھ رہا ہوں اور اپنی تشویش کا میں اظہار کر رہا ہوں کہ ہندوستان جس ڈگر پہ جا رہا ہے یہ معاملات کو ایسکلیٹ کرنے کے مترادف ہے، اور صرف سیاست کے لیے الیکشنز کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان ڈی ایسکلیشن چاہتا ہے۔ ہم بالکل بگاڑ نہیں چاہتے، ہم اس خطے کے امن کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں۔ اور بالکل ٹھیک ہے، ایک ایسے وقت میں ظاہر ہے جب آپ اقوام متحدہ میں خط لکھ رہے ہیں، ساتھ ہی امریکہ چاہتا ہے کہ پاکستان طالبان کے ساتھ مذاکرات میں کردار ادا کرے۔ پاکستان کردار ادا کر بھی رہا ہے، مگر بھارت کامیاب ہو جاتا ہے ان سے اسٹیٹمنٹ دلوانے میں۔ ایران سے اسٹیٹمنٹ، افغانستان سے اسٹیٹمنٹ، کرکٹ، انٹرٹینمنٹ، ہر جگہ سے پاکستان کے خلاف ایک نیریٹو بلڈنگ کے لیے، اور ظاہر ہے وہ ڈومیسٹک پولیٹکس کا بھی ایشو ہے۔ تو پاکستان اپنا موقف دوسرے ممالک کو بھی بیان کرے گا کہ پاکستان کا اس مسئلے میں انوالو نہیں ہے، کس طریقے سے کشمیر کا اپنا مسئلہ باعث بنا ہے اس سب چیزوں کا، افغانستان میں پاکستان کیا کردار ادا کر رہا ہے، بجائے اس کے کہ بھارت بہت اگریسو لابنگ کرے۔ شاہ زیب نو پرابلم، دیکھیے یہ تو ان کی کوشش ہے، کرنے دیجیے، وہ کوشش کریں گے اور ہماری اپنی حکمت عملی ہے کہ انشاءاللہ ہم پر اعتماد ہیں کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوں گے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے بنیادی طور پر ہمارے ہاتھ صاف ہیں۔ ہمیں اطمینان ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے کوئی ایسا کام نہیں کیا۔ ہم آج بھی کہہ رہے ہیں کہ ہماری کوئی ایسے عزائم نہیں ہیں، ہم اپنی سرزمین کو نہیں استعمال ہونے دیں گے کسی کے خلاف، ہندوستان چھوڑیے کسی کے خلاف، اور ہندوستان کے خلاف بھی ہم نہیں چاہیں گے کہ ہماری زمین استعمال ہو، ہماری سوئل استعمال ہو، بالکل ہم نہیں چاہیں گے۔ ہم تو چاہ رہے ہیں اپنے ملک کے حالات کو بہتر کرنا، ہم اپنے ملک کی ترقی جا رہے ہیں۔ ہمارا اس وقت جتنا فوکس رہا ہے وہ معیشت کی بحالی کی طرف رہا ہے، اکنامک ڈپلومیسی کا ہم جو ہے اس کو بروئے کار لاتے ہوئے آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پاکستان کی معیشت کو درست کرنا چاہ رہے ہیں، پاکستان کے اداروں کو درست کرنا چاہ رہے ہیں، افغانستان کے امن کو آگے اور استحکام کو، ریکنسیلیشن پروسیس کو آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہمیں کیا حاصل ہوگا اس قسم کے ایک نئے جھنجٹ پہ پڑنے کی؟ ہم بالکل نہیں پڑیں گے، لیکن اپنے دفاع کا ہمیں پورا حق ہے، اور اگر انہوں نے کوئی ایسی عجلت میں یا دباؤ میں آ کر کوئی ایسی حرکت کی تو پاکستان پورا اپنا حق رکھتا ہے اور ہم اس کو ایکسرسائز بھی کر سکتے ہیں۔ صاحب بہت اہم پالیسی میں بتائے گا، طالبان کے حوالے سے ایک بہت اہم ڈیولپمنٹ ہونی تھی، وزیر اعظم عمران خان کی ملاقات طالبان ڈیلیگیشن سے، اور اس کے بعد یہ معاملہ آگے بڑھنا تھا۔ امریکہ نے اس ٹاکس کو کنفرم نہیں کیا تھا، طالبان کے حوالے سے کوئی بیان نہیں آ رہا تھا، مگر آج یہ ہوا نہیں۔ کیا وجہ ہوئی کہ اتنی اہم ڈیولپمنٹ جس کی بہت زیادہ توقع تھی اور بہت زیادہ پاکستان کے کردار کی بات ہو رہی تھی، اسلام آباد میں طالبان کا آنا اور وزیر اعظم عمران خان کا کردار ادا کرنا، وہ کیوں نہیں ہوا آج؟ شاہ زیب
टेक्निकल कुछ इशू सामने आ गए थे, मीटिंग को पोस्टपोन किया गया है और इसमें कोई स्पेकुलेशन की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि सऊदी अरब एक दिन के लिए ताख़ीर हो गई तो बहुत सी क्या सरायाँ शुरू हो गई, क्या हो गया, क्यों हो गया, दौरा कैंसिल हो गया, ऐसी कोई बात नहीं है। ये भी इंशाअल्लाह हमारी कोशिश है उसको आगे बढ़ाएं और बढ़ाने की कोशिश करें। देखिए आसान काम नहीं है, अगर आसान होता तो 17 साल पहले इनका हल इन चीज़ों का हल निकल आता। बहुत पेचीदा मसाइल हैं, आसान नहीं है। मैं कोई आपको तासुर नहीं देना चाह रहा कि हमारे पास कोई जादू की छड़ी है जिससे हम सब कुछ सीधा कर लेंगे, लेकिन हमारी नीयत दुरुस्त है, हम अमन चाहते हैं, हम इस्तेहकाम चाहते हैं, हम अपने मुल्क की बेहतरी चाहते हैं और अल्लाह की मदद के हम तालिब हैं। सब तो आइंदा दिनों में तालिबान, अमेरिका इन लूप हैं इस सारे के सारे मामले पर जो आज इस्लामाबाद में होना था। अगर आज नहीं हो सका और आपने कहा स्पेकुलेशन की जरूरत नहीं है, तो आने वाले दिनों में हो जाएगा इंशाअल्लाह इसमें पेशरफ्त भी होगी, नशिस्त भी होगी, मुलाकातें भी होंगी और हम आगे बढ़ेंगे। बहुत शुक्रिया कि वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी हमारे साथ मौजूद थे। अहम बयानियाँ ईरान के हवाले से, भारत की जो अग्रेसिव कैंपेन है उसके हवाले से, पाकिस्तान की पॉलिसी क्या होगी वो वाज़े तौर पर बयान की। तालिबान के साथ जो आज मुलाकात होनी थी उस हवाले से बात की। पाकिस्तान की तरफ से अफ़गान अमन के लिए कोशिशें जारी हैं और इस सिलसिले में अफ़गान तालिबान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात के कई दौर मुत्तहिदा अरब अमारात और कतर में हो चुके हैं। इस सिलसिले का अगला दौर इस्लामाबाद में होना था और अफ़गान तालिबान के वफ़द को पाकिस्तान आना था। ये भी कहा जा रहा था कि अफ़गान तालिबान के वफ़द की वज़ीर आज़म इमरान खान से भी मुलाकात होगी। ये दौरा ऐसे वक्त में होना था जब सऊदी अरब के वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान भी पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर थे, लेकिन अचानक अफ़गान तालिबान ने अपना दौरा मनसूख करने का ऐलान कर दिया है। वज़ीर ख़ारजा इस हवाले से कह रहे हैं कि स्पेकुलेशन की ज़रूरत नहीं है, आगे पीछे चीज़ें हो जाती हैं, पाकिस्तान अपना किरदार अदा करेगा। हमारे साथ समी यूसुफ़ज़ई साहब मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, माहिर अफ़गान उमूर है। बहुत शुक्रिया यूसुफ़ज़ई साहब। आपके ज़राए क्या कहते हैं, तालिबान नुमाइंदों ने आना था, ये मामला क्यों नहीं हो सका? क्या तालिबान नहीं आए, कोई ऐसा मसला है, क्या बात हुई? इसकी कई वजूहात है। पहले तो मेरे ख्याल में ये फैसला तालिबान को पाकिस्तान ले आना, फिर एकदम तालिबान की तरफ से प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से मुलाकात करना, ये मेरे ख्याल में एक गैर संजीदा और गैर ज़रूरी इक़दाम थे। जिस तेज़ी से ये डेवलप हो गई, इतनी तेज़ी से वो दोबारा ख़त्म हो गई। मेरे ख्याल में 2 वजूहात की वजह से ये कैंसिल हो गई। एक तो ये कि अफ़गान हुकूमत ने काफ़ी प्रोटेस्ट किया, प्रेसिडेंट अशरफ गनी साहब ने यहाँ तक कह दिया कि अगर तालिबान से उनको मिलना है तो फिर हमारे एम्बेसी का इस्लामाबाद में ज़रूरत क्या है। दूसरी तरफ तालिबान के अंदर बहुत ही ऐसे अनासुर है, वो चाहते हैं कि वो अमन मुज़ाकरात पाकिस्तान के बजाय किसी ऐसे मुल्क में किया जाए जिसका अफगानिस्तान से कोई सरहद न हो। जाहिर बात है आगे जाकर फिर पाकिस्तान का भी किरदार होगा, ईरान का भी होगा, लेकिन फ़िलहाल इब्तदाई मराहिल में तालिबान के जो कुछ रहनुमा है वो चाहते थे कि ये मुज़ाकरात कतर में रहे। लेकिन बहरहाल तालिबान के लिए बिलाखिर एक सेटबैक हुआ कि उन्होंने अपनी जो बात की थी उसका कैंसलेशन करना पड़ा। और मेरे ख्याल में पाकिस्तान के लिए भी एक ऐसे वक्त में जब सऊदी प्रिंस भी पाकिस्तान में थे, मुलाकात का खबर देना, फिर ये भी ऐड करना कि सऊदी अरबिस्तान के प्रिंस मोहम्मद से भी मुलाकात होंगे, फिर ये सब कुछ एकदम ख़त्म हो गए। मेरे ख्याल में इसकी वजह से अब इसका एक जो सीरियस जो नेगेटिव इम्पैक्ट है वो अब 25 तारीख को जो दोहा में मुलाकात है उस पर भी पड़ा है। अब अमेरिकी जो एलिची है खलीलजाद साहब, वो भी हैरान है कि वो वाकयान सही लोगों से मुज़ाकरात कर रहे हैं जो कतर में है या अंदर में कुछ और लोग भी है। तो इसकी वजह से इसके जो 25 तारीख के जो दोहा के मुज़ाकरात है उस पर भी एक अनसर्टेनिटी का एक बादल छाए हुए है। मतलब मगर अगर पाकिस्तान कोशिश कर रहा था और उसमें कामयाबी हो जाती तो खित्ते के लिए बड़ा अच्छा ब्रेक थ्रू ना होता, एक मस्बत बात ना होती अफगानिस्तान के लिए, खित्ते के लिए। पाकिस्तान ने कोशिश बहरहाल की, अगर हो जाता ही। अगर मुलाकात में तालिबान ये कह देते थे कि हम अफगान हुकूमत के साथ मुज़ाकरात रखना चाहता है, शुरू करना चाहता है, तो फिर तो पाकिस्तान के लिए एक ब्रेक थ्रू थी और अफगान ऊपर एहसान भी कर सकते थे। लेकिन ऐसे हालत में वैसे मुलाकात करना, इसका कुछ जो नतीजे के खदोखाल भी मालूम ना हो, मेरे ख्याल में पाकिस्तान के लिए भी नहायत खतरनाक था और अफगानिस्तान और पाकिस्तान की तरह रवाबित के लिए, इर्तिबात के लिए और रिलेशन के लिए एक बड़ी
धमाकेखेज इवेंट साबित हो सकते थे। बहुत शुक्रिया समीर सुजई हमारे साथ मौजूद थे। अब देखते हैं कि ये मामला आगे कहां तक जाता है। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं। सऊदी वली अहद के दौरा पाकिस्तान को गेम चेंजर समझा जा रहा है। माजी में भी बहुत से अहम दौरे हुए जिसे पाकिस्तान की तारीख में गेम चेंजर समझा गया और इन दौरों के पाकिस्तान के मुस्तकबिल की सियासत पर गहरे असरात पड़े। पाकिस्तान की तारीख में अयूब खान दौर में अमरीकी सदर आइजनहावर के दौरे पाकिस्तान को बहुत अहमियत दी गई। 7 दिसंबर 1959 को अमरीकी सदर पाकिस्तान के दौरे पर आए। ये किसी भी अमरीकी सदर का पाकिस्तान का पहला दौरा था। उस वक्त के सदर जनरल अयूब खान ने खुद उनका इस्तकबाल किया। उनका इस्तकबाली जुलूस कराची की अहम शाहराहों से गुजरा और फिर अमरीकी सदर आइजनहावर को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। इस दौरे को तारीखी करार दिया गया और ये ख्याल किया गया अब ये गेम चेंजर होगा। जनरल अयूब खान ही के दौर में अमरीकी सदर जॉनसन ने दिसंबर 1967 में और फिर अमरीकी सदर निक्सन ने अगस्त 1969 में पाकिस्तान के दौरे किए। ये वो दौर था जब पाकिस्तान के बारे में कहा गया कि वो अमरीकी कैंप में चला गया है। वो खित्ते में अमरीकी मुफादात का मुहाफिज समझा गया। पाकिस्तानी हदूद से अमरीकी जासूसी जहाज उड़ते और सोवियत यूनियन की जासूसी करके पाकिस्तान आ जाते। बाद में सोवियत यूनियन ने U-2 तैयारा पकड़ भी लिया, जिसके बाद सोवियत यूनियन पाकिस्तान से मजीद नाराज भी हुआ। इस दौर में ही अमेरिका से कुर्बत की वजह से पाकिस्तान फिर सीटो और सेंटो का रुकन बन गया, जिसकी वजह से पाकिस्तान के सोवियत यूनियन से ताल्लुकात मजीद कशीदा हुए और पाकिस्तान अमेरिका के मजीद करीब हो गया। इस अरसे में भारत गैर जानिबदार रहा और फिर पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में अमेरिका की प्रॉक्सी लड़ाई लड़ी। यानी जब अमेरिका के करीब पाकिस्तान गया तो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी की सिमत और पाकिस्तान की मुख्तलिफ दूसरी पॉलिसीज़ की सिमत भी वही हो गई जो अमेरिका की सिमत थी, जिसके असरात आज तक पाकिस्तान भुगत रहा है। इस लिहाज से देखा जाए तो अमरीकी सदर आइजनहावर के दौरा पाकिस्तान को बहुत अहमियत दी गई। इसे पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर समझा गया, मगर नतीजा क्या निकला? इसके अलावा जुलाई 1971 में एक और अमरीकी रहनुमा ने भी पाकिस्तान का अहम दौरा किया, जिसे तारीखी करार दिया गया। अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हेनरी किसिंजर ने पाकिस्तान का दौरा किया। दुनिया ये समझती रही कि वो पाकिस्तान के दौरे पर है, मगर वो खामोशी से पाकिस्तान से चीन चले गए। फिर अमेरिका और चीन के ताल्लुकात की बुनियाद रखी गई। पाकिस्तान ने दो आलमी ताकतों को एक साथ बैठने के लिए अहम किरदार अदा किया, इसलिए ये दौरा भी खित्ते की सियासत के लिए बहुत अहम साबित हुआ। इस खित्ते के लिए इस दौरे को गेम चेंजर समझा गया। इस दौरे से दो बड़ी ताकतों के ताल्लुकात बहाल हो गए, मगर पाकिस्तान के हाथ कुछ नहीं आया। कई बरस बाद दुनिया को पता चला कि पाकिस्तान ने अमेरिका और चीन को करीब लाने में अहम किरदार अदा किया। इसके अलावा फरवरी 1974 को पाकिस्तान में इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस हुई। इस कॉन्फ्रेंस को भी न सिर्फ खित्ते बल्कि इस्लामी दुनिया के लिए गेम चेंजर कहा गया। इस कॉन्फ्रेंस में आलम इस्लाम के तमाम रहनुमा शरीक हुए। उस वक्त के वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी की। सऊदी शाह फैसल, फ़लस्तीनी सदर यासिर अरफ़ात, मिस्र के सदर अनवर सादात, लीबिया के सदर मोहम्मद क़ज़्ज़ाफ़ी समेत 24 अहम सरबराहान ने मुमलिकत शरीक हुए। इस कॉन्फ्रेंस के बाद ये कहा गया कि अब इस्लामी सरबराह कॉन्फ्रेंस को मौसर और फ़ाल बनाया जाएगा। मुस्लिम ममालिक के मसाइल को इस फोरम पर हल किया जाएगा। पाकिस्तान का इसमें बहुत अहम किरदार होगा। ये पाकिस्तान के लिए भी गेम चेंजर साबित होगा, मगर बाद में ये फोरम गैर फ़ाल ही रहा। 1974 की इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के अलावा कोई मौसर इकदाम कभी इससे नज़र नहीं आए, बल्कि मुस्लिम ममालिक में दूरियां ही बढ़ती रहीं। ये गेम चेंजर कॉन्फ्रेंस भी बाद में पाकिस्तान के किसी काम नहीं है। इसी तरह भारतीय वज़ीर आज़म अटल बिहारी वाजपेयी का दौरा पाकिस्तान भी तारीखी रहा। 1999 में उस वक्त के भारतीय वज़ीर आज़म अटल बिहारी वाजपेयी ने पाकिस्तान का दौरा किया। वो बस सर्विस के जरिए वाघा बॉर्डर से पाकिस्तान आए, जहां उनका शानदार इस्तकबाल किया गया और मुआहिदा लाहौर किया गया। इस तारीखी दौरे के बाद ये कहा गया कि ये दौरा खित्ते के लिए गेम चेंजर साबित होगा, और ऐसा लगने भी लगा। खित्ते में नए ताल्लुकात की बुनियाद पड़ेगी, ये कहा जाने लगा। दोनों ममालिक के ताल्लुकात बेहतर होंगे और खित्ते के हालात बदलेंगे। मगर इस दौरे के 3 माह बाद कारगिल जंग छिड़ गई और तेज़ी से एक दूसरे के करीब आते पाकिस्तान और भारत में फिर से कशीदगी आ गई। इसके बाद पाक भारत ताल्लुकात पर जमी बर्फ फिर कभी नहीं पिघली। इसी तरह 20-21 अप्रैल 2015 को चीनी सदर ने पाकिस्तान का दौरा किया। इस दौरे में सीपैक समेत दर्जनों मंसूबों के MOUs पर दस्तखत किए गए। इस दौरे को भी पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर करार दिया गया। फिर अरबों डॉलर की चीनी सरमायाकारी के मंसूबे पर काम का आगाज़ हुआ। सीपैक को अब भी पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर कहा जा रहा है। उसके तहत पाकिस्तान में बहुत सारी सरमायाकारी भी हुई है और अब सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के दौरे और सरमायाकारी के ऐलानात को भी पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर कहा जा रहा है। तारीखी दौरों का नतीजा क्या निकलता है, ये तारीख ही बताती है। पाकिस्तान में बहुत कुछ ऐसा था जो दौरे तारीखी हो सकते थे, पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर साबित हो सकते थे, पाकिस्तान अपनी किस्मत बदल सकता था, मगर बाद की पॉलिसियों ने कुछ बदला नहीं और पाकिस्तान के हाथ कुछ आया नहीं। इस वक्त तो ये लगता है कि चाहे सीपैक हो या फिर सऊदी क्राउन प्रिंस का दौरा हो, दावे यही हैं, वादे यही। लग रहा है कि गेम चेंजर होगा। उम्मीद करते हैं
کہ ماضی کی طرح نہ ہو بلکہ اصل میں پاکستان کے لیے گیم چینجر ہو اور پاکستان کی اور پاکستانیوں کی قسمت بدلے. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں. کلبھوشن یادو کے حوالے سے آج ہیئرنگ ہوئی ہے, کیا معاملہ ہوا, تفصیلات آپ کے سامنے رکھیں گے ایک بریک کے بعد. پاکستان میں جاسوسی اور تخریب کاری کے الزام میں گرفتار بھارتی جاسوس کلبھوشن یادو کا کیس عالمی عدالت انصاف میں زیر سماعت ہے. دی ہیگ میں آج بھارت کی جانب سے کلبھوشن یادو کو دی گئی سزا کے خلاف اپیل کی سماعت ہوئی. دونوں ممالک کی طرف سے قانون دان پیش ہوئے مگر بھارت نے آج اپنے دلائل دیے. سماعت کے دوران بھارت نے ویانا کنونشن کے آرٹیکل کا سہارا لیتے ہوئے الزام لگایا کہ کلبھوشن یادو کو کونسلر رسائی نہیں دی گئی جس کی وجہ سے مقدمے میں یک طرفہ کارروائی کی گئی. کلبھوشن کا مقدمہ یک طرفہ طور پر ملٹری کورٹ میں چلایا گیا. بھارت کے دلائل مکمل ہو گئے ہیں. اس کے بعد اب پاکستان اپنے دلائل دے گا. اس کے بعد پھر بھارت اپنے حتمی دلائل دے گا. آج کی عدالتی کارروائی کے بعد ترجمان دفتر خارجہ کا بیان سامنے آیا کہ بھارت نے عالمی عدالت انصاف میں اپنا موقف آج پیش کر دیا. پاکستان عالمی عدالت انصاف میں اپنا موقف کل پیش کرے گا. پاکستان کے جج تصدق حسین جیلانی کی طبیعت ٹھیک نہ ہونے پر آج نہ آ سکے. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بھارت آج وضاحت نہ کر سکا کہ کلبھوشن یادو کہاں سے آیا اور کیسے آیا. بھارت یہ وضاحت بھی نہ دے سکا کہ کلبھوشن یادو کو پاسپورٹ کیسے ملا. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بھارت یہ وضاحت بھی نہیں کر سکا کہ کلبھوشن اس پاسپورٹ پر 17 مرتبہ دہلی کیسے گیا. بھارت یہ بھی وضاحت نہ دے سکا کہ سرونگ کمانڈر اگر ریٹائر ہوا تو کب ریٹائر ہوا. بھارت نے کلبھوشن یادو کے ریٹائر ہونے اور اس کی پینشن کی کوئی تفصیل نہیں دی. عالمی عدالت انصاف میں 18 سے 21 فروری تک سماعت جاری رہے گی اور یہ توقع ظاہر کی جا رہی ہے کہ اس سال کے وسط تک اس مقدمے کا فیصلہ آ سکتا ہے جو دونوں ممالک کے لیے بہت اہم ہوگا. کلبھوشن یادو کو مارچ 2016 کو غیر قانونی طور پر پاکستان میں داخل ہوتے ہوئے گرفتار کیا گیا. کلبھوشن یادو سے حسین پٹیل کے نام سے پاسپورٹ برآمد ہوا. 25 مارچ 2016 کو کلبھوشن یادو سے متعلق اہم معلومات منظر عام پر آئیں. 23 جنوری 2017 کو پاکستان نے بھارت کو خط بھی لکھا اور تحقیقات میں معاونت کی درخواست کی. ساتھ ہی یادو کے اس پاسپورٹ کی کاپی بھی منسلک کی جو وہ حسین مبارک کے نام سے استعمال کر رہا تھا. FIR اور دیگر ضروری مواد بھی فراہم کیا لیکن بھارت نے کوئی معاونت نہیں کی. بھارتی جاسوس کلبھوشن یادو کا معاملہ پاکستان کی فوجی عدالت میں چلا. کیس کی متعدد سماعتوں کے بعد 10 اپریل 2017 کو بھارتی جاسوس کو سزائے موت سنائی گئی. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے اس سزا کی توثیق کی جس کے بعد 8 مئی 2017 کو بھارت اس معاملے کو عالمی عدالت انصاف میں لے گیا اور کلبھوشن یادو کی پھانسی کے خلاف اپیل دائر کر دی اور کلبھوشن یادو کو پھانسی دینے سے روکنے کے لیے درخواست کی. 15 مئی 2017 کو عالمی عدالت انصاف میں بھارتی جاسوس کلبھوشن یادو کو پاکستان میں سزائے موت سنائے جانے کے خلاف بھارتی درخواست پر پہلی بار سماعت ہوئی اور 18 مئی کو 2017 کو عالمی عدالت انصاف نے عبوری حکم جاری کرتے ہوئے کلبھوشن کی پھانسی روکنے کا حکم دیا. آج بھارت کی جانب سے دلائل دیے گئے, کل پاکستان کی جانب سے دلائل دیے جائیں گے. آج کی عدالتی کارروائی میں کیا کچھ ہوا, کمرہ عدالت میں کیا ماحول تھا, بات کریں گے. دی ہیگ میں موجود نمائندہ جیو نیوز خالد حمید فاروق ہیں. فاروق صاحب بہت شکریہ. فاروق صاحب دونوں ملکوں کے بیچ کیا تناؤ کی صورتحال تھی, عدالت میں اچھا ماحول تھا, کیا ہوا کورٹ روم میں, اس کی ذرا منظر کشی کیجیے گا. جی شاہزیب, ہاں آج عدالت کے اندر کا ماحول تھوڑا ٹینس تھا کیونکہ دونوں وفود جب آ گئے دونوں کونسل کے اراکین پہنچے عدالت میں اور وہ سیٹل ہو گئے. اس کے بعد پاکستان کے وفد نے, کونسل نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ ہندوستانی بینچوں پر جا کر ان سے ہاتھ ملائیں گے, لیکن ہندوستانی وفد کے اراکین نے, کونسل کے اراکین نے پاکستانی وفود سے ہاتھ ملانے سے انکار کر دیا اور ایک جو ہندوستانی طریقہ کار ہوتا ہے سلام کرنے کا, وہ ہاتھ جوڑ کر انہوں نے سلام کیا لیکن ہاتھ نہیں ملایا پاکستان سے, جس سے ایک جو ہے وہ ابتدائی طور پر ظاہر تناؤ پیدا ہوا. اس کے بعد جو ہے وہ ڈاکٹر دیپک میاٹا نے پیش کیا ہندوستان کے کونسل وکیل ہریش سالوے کو کہ وہ آ کر اپنے دلائل دیں. انہوں نے 3 گھنٹے مسلسل دلائل دیے جس میں 10 منٹ کا ایک وقفہ بھی بیچ میں ہوا. تو
جو حریث سالوے نے جو دلائل دیے وہ زیادہ تر ویانا کنونشن آرٹیکل 36 کے تحت ہے، کیونکہ وہ اپنا کیس ظاہر ٹیکنیکل بنیادوں پر ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے پاکستان نے جو ان سے جو سوالات کیے ہیں اس کا کوئی جواب نہیں دیا، بلکہ انہیں جو ہے وہ بالکل مسترد کر دیا اور ارریلیونٹ پاکستان کے سوالات کو انہوں نے ارریلیونٹ قرار دیا اور کسی جواب دینے سے گریز کیا. اسی طرح جو حریث سالوے انہوں نے پاکستان کی اندرونی سیاست پہ بہت بات کی، بین الاقوامی تعلقات اور بین الاقوامی تعلقات میں پاکستان جس طریقے سے ان کے خیال میں جو خلاف ورزیاں کر رہا ہے انسانی حقوق کی، اس پر بہت زیادہ روشنی ڈالی، ملٹری کوڈ پہ بہت زیادہ روشنی ڈالی، بلکہ انہوں نے 40 منٹ جو ہے پاکستان کی اندرونی سیاست، عدالتیں، ملٹری کوڈ، جمہوریت، انسانی حقوق پر بات کی، جس کا جو کہ ایک ارریلیونٹ بات تھی. وہ اس طرف نہیں آئے جو پاکستان نے جو ہے وہ یادیف کی تفتیش کے نتیجے میں اس پر جو الزامات لگائے ہیں کہ اس کے پاس فیک پاسپورٹ تھا، وہ وہاں اس تک نہیں آئے. بہت شکریہ. روکی بتا رہے ہیں کہ جو اہم بات تھی جو کہ یادو کے فیک پاسپورٹ کے حوالے سے تھی، جو دفتر خارجہ کی طرف سے بھی آج پاکستان کی طرف سے بیان آیا، یہ نہیں بتایا کیوں فیک پاسپورٹ تھا، کیسے اتنی دفعہ دہلی چلا گیا، پینشن کی صورتحال، ریٹائر ہو گیا تھا تو اس کے ثبوت، ایسی کوئی بات سامنے نہیں رکھی گئی. بہت اہم کیس ہے، اس لیے بھی اہم ہے کہ اس وقت بھارت کی طرف سے پاکستان کے حوالے سے ٹینشن بڑھائی جا رہی ہے. پلوامہ میں جو حملہ ہوا جس کے لیے پاکستان کہہ رہا ہے کہ آپ ثبوت دیجئے، الزامات نہ لگائیے، آپ کے ساتھ تعاون کریں گے، ثبوت دیے بغیر الزام تراشی ہو رہی ہے، داخلی سیاست کے لیے ہو رہی ہے کیونکہ بھارت میں الیکشن ہونے والے ہیں. یہ کیس ایسے سارے معاملے میں بہت زیادہ اہم ہے کہ اس کا کیا فیصلہ آتا ہے، جو کہ دونوں ممالک کے درمیان اس ایشو کی وجہ سے تعلقات کی خرابی بھی ہوئی اور بین الاقوامی برادری کو پاکستان نے بتایا بھی کہ کیسے کلبھوشن یادو پاکستان میں پکڑا گیا تھا. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. آپ سے کل کے پروگرام میں ملاقات ہوگی. اللہ